आप चांद पे ही जा रहे हैं। चांद पे तो आप पहुंच जाएंगे गाड़ी में बैठकर, यहाँ से आपका पहुंचना तकरीबन नामुमकिन है। कोई होता है जो ऊपर पहुंच जाता है, अदरवाइज। ये पहले घर से कभी बाहर नहीं निकले थे और पहली दफा ये टूर कर रहे हैं और बहुत इंजॉय कर रहे हैं। मेरे ख्याल में ये अब भी घर से नहीं निकलेगा, सोएगा ये थके हुए। हाँ, थकावट की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कदरमों कदन तासु गोरे हमदम टीवी अज़ैम अस्ताज़ु कोरबा शपल्ला प्रोग्राम हम नज़र सरा योजल बया अस्ताज़ु खिदमत के हाजिरी मा दी वक्त के ज़वलाड़ी मजीद मलम जबे रोड डे और ढेर ख्वागा कदरदान मलगिरी जनाब अमीरुल्लाह साकिब से बगे सरा महाज से बगे सरा यूनस खान मंजूर और फजल हनान से मुंग सरदी इंशाअल्लाह नननी चक्कर के जमुंगा प्लानिंग दसी दे कि मुंगा द पुरन रवतु रवान यू मलम जबे थे इंशाअल्लाह। और मलम जबा द स्वात आगा तारीखी और आगा खूबसूरत और वादी दा जिदा न पाकिस्तान के बल्कि दुनिया भर के दे शोहरत से दगा खल्को ता हासिल शवे दे। मुंग ब कोशिश को नननी प्रोग्राम के चिता सुबंदी द मलम जबे चक्कर मु लगो और द यारानो सरा गपशप मु लगो राजे मुंग सारा। چې دلته مونږه لږ بریک واغسته ملګري وي چې دلته به روټۍ وخورو او انشاءالله روټۍ نه بعد به بیا مونږ ځو بره چې کوم ځای کې چې لفټ لګېدلي نو انشاءالله وخت سره به تاسو ته مونږ د ملم جبې دا ټولې ښایسته نظارې ښیو. قدرمنو کتونکو جی څنګه چې تاسو زموږ سره پروګرام کې شریک یو پروګرام ګورئ د وخت کې مونږ راورسېدو مین چې کوم سپاټ دی هغې ته مونږ ځان رارسولی دی. زما په بیکګراونډ به تاسو کتلی شئ چې د ملم جبې چې کوم چې لفټ دي هغه د وخت کې بندې دي. بهرحال بیا هم دنیا سیلانیان د ملم جبې طرف ته رخ کوي او را روان دي او دنیا خلک بیا هم رارسېدلی دی دلته موجود دي. نو مونږ به کوشش کوو چې خلکو نه څه 2-3 خبرې هم ریکارډ کوو او د هغې سره مونږ تاسو ته ملم جبه هم پر خپل سکرین راولو. دا ځای مونږ سره پیاده به خیږو ځکه چې لفټ چې دي هغه د وخت کې تاسو کتلی شئ چې هغه ولاړې دي. نو بس مونږ روان یو په پورته ځو انشاءالله او دې سره به کوشش کوو چې مونږ خلکو نه هم 2-3 خبرې ریکارډ کړو د ملم جبې حوالې سره. الرحمن الرحیم. د ټولو نه مخکې خو مونږ د همدم ټي وي والا ډېره زیاته شکریا ادا کوو
چې دوی موږ سره راغلو او ملم جبې څه موږ سره په چکر موقع باندې راغلو. ماشاءالله موږ ډېر ښکلي انداز سره زموږ سفر وشو، په ښکلي انداز سره موږ رالو او ډېر عجیب او غریب منظر دی، ډېر ښکلی ځای دی. موږ ډېر زیات خوشحاله یو الحمدلله. او دلته کې داسې مختلف ځایونه موږ ولیدلو چې ډېر خوند یې وکړو. वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है जी, किधर से है? अब्दुर्रज़ाक खान न्याजी फ्रॉम ज़िला खानेवाल। अच्छा जी जी। किधर गए थे? ऊपर हम गए थे, जो मालम जब्बा वालों ने बनाया है ना पॉइंट, ऊपर वहाँ हम पहुँचे हैं। तकरीबन हम 10 मिनट लगे ऊपर जाते जाते। अच्छा। लेकिन उस 10 मिनटों में हम तकरीबन 3 बार रास्ते में रेस्ट किए। फिर जब ऊपर पहुँचे तो ऊपर सिर्फ 4-5 कुर्सियाँ थीं, एक छोटा सा पॉइंट बना हुआ था, दो तीन जो उन्होंने लगा दे खोखे लगा रखे थे, इसके अलावा कुछ भी नहीं था। आपने तो अभी कहा कि मैंने उधर में गया था चांद पे। हाँ, ये समझें, ये आप चांद पे ही जा रहे हैं। चांद पे तो आप पहुंच जाएंगे गाड़ी में बैठकर, यहाँ से आपका पहुंचना तकरीबन नामुमकिन है। कोई होता है जो ऊपर पहुंच जाता है, अदरवाइज मेरे ख्याल से तकरीबन लोग रास्ते से ही वापस आ रहे हैं। अचीवमेंट वाली बात है कि जो है ना, हम अचीवमेंट है कि वहाँ तक हमने पहुँचना है। इसके अलावा जो है ना ऊपर कुछ खास ऐसा है नहीं देखने को। बस बंदा इतनी दूर आता है तो अचीवमेंट होती है कि वहाँ पे पहुँचना है। हमें मालम जब्बा वालों से या गवर्नमेंट से कि ये जो इन्होंने चेयर लिफ्ट जो इन्होंने बंद की हुई है ना, अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पर आपका जो टूरिज्म है वो कामयाब हो, तो उसके लिए आपको ये जो चेयर लिफ्ट हैं इनको खोलें। खुदारा लोगों पर रहम करें। लोग बहुत दूर दूर से सफ़र करके आते हैं, वो अपना पैसा भी ज़ाया करते हैं, वक्त भी ज़ाया करते हैं, और जो दोस्त अहबाब उनको साथ लेकर इकट्ठा करते हैं, फिर आते हैं। उसके बाद जब यहाँ पर पहुँचे सिवाय इनको 2-4 खोखों को और ये जो ऊपर चांद पे पहुँचने इसके सिवा सलमान ये मजिया منګوري نه راغلی وو، بس ګرځېدل راغلی وو، بس ملګرو سره. او جی ډېر خوند یې وکړو، انجوای کوو. پیاده عادت نه ساده عادت نه یو، بس راغلو، بس ګرځېدی نه شو. دا باقي لار به وهي به پورته نو بس ګورو ورته، نو کوشش به کوو، نو انشاءالله وبه یو انشاءالله. ملګري سره راغلي او جی ملګري سره راغلي وو. ملم جبه څنګه ولګېده؟ بس ماشاءالله ډېر ښکلی ځای دی، ښه انجوای کوو، ښه ښکلی ځای دی ماشاءالله. السلام علیکم، بسم الله الرحمن الرحیم. موږ راغلیو د ملم جبې ته او ډېر زبردست ماشاءالله کلی دی، ډېر زبردست. تاسو دا وګورئ مخامخې د هغه تویو ته ماشاءالله ډېر بهترین پکې ښکاري. او راغلي بس په خطو لږ ستړي شوي وو او ماشاءالله ډېر اوچت دی. موږ راغلي وو اټک کامرې نه د خیره، او دلته راغلي وو بس تقریبا د 2مه ورځ هم ده، او انشاءالله سبا هم کلام ته اراده ده انشاءالله. او ډېر ماشاءالله بهترین دی او ډېر بهترین نظام شوی دی ماشاءالله. خلک هم ډېر ښایسته دي، زبردست دي او فټ دي ماشاءالله. اور نور ماشاءالله ټول نظام دا ماشاءالله وړوکی روډ دی، اور دا مې ټول مرګري دی را سره. دا څنګه وړوکی راته وړوکی؟ او د دې نه ورکوټ هم کنه په عمر کې ځکه بس دا 2مه ورځ موږ دلته راغلو، او ماشاءالله ډېر ښایسته دی پاکستان کې، ټول صاف دی ماشاءالله، ټول غرونه دي او ښایسته بالکل آبادي ښه آبادي ده پکې. अस्सलाम। क्या नाम है जी? मेरा नाम जी नदीम अब्बास है। हाँ जी, किधर से हैं? मैं सहीवाल से आया अच्छा हूँ। जी। और कैसा लगा ये इलाका मलम जब्बा? आपका इलाका बहुत खूबसूरत है, लेकिन जो ये लिफ्ट ख़राब है ना, इसने हमें बहुत तंग किया है। आपको ख़राब किया? हाँ जी, हमारी सांस अब फूली हुई है, ना हम नीचे जा सकते हैं ना ऊपर जा सकते। तो मेहरबानी करके लिफ्ट को सही करवा दें। वैसे आपका इलाका बहुत खूबसूरत है, मैं पहली दफ़ा आया हूँ। अच्छा। बेसिकली मैं एक टीचर हूँ, जी जी। तो मैं आया हूँ ये कुदरत के नज़ारे देखने के लिए, बहुत खूबसूरत हैं। सफ़र भी बहुत अच्छा रहा दोस्तों के साथ, और सफ़र भी बहुत हमने किया। ये जो आपके साथ आए हैं क्या शागिर्द है या कोई फैमिली? नहीं, ये हमारे बेस्ट फ्रेंड हैं, कज़न्स हैं, रिश्तेदार हैं, फ्रेंड्स भी हैं और शागिर्द भी हैं। ज़बरदस्त, थैंक यू। तो ये मेरे
दोस्त हैं एहसान साहब, इधर आओ। अच्छा, ये हमें लेकर हैं, ये हमारे लीडर हैं। अच्छा, ये हमें गाइड कर रहे हैं, ये गाइड कर रहे हैं। अच्छा, तो आप क्या कहेंगे इस हवाले से? मैं इधर एक दफ़ा पहले एक दफ़ा आ चुका हूँ। हाँ जी। लेकिन उसमें ना कि मैं आया था उस वक्त भी चेयर लिफ्ट बंद थी किसी वजह से, तो हम वापस चले गए थे। लेकिन बत्ती खराब है अभी आए हैं तो फिर, लेकिन हमने कहा कि इस दफ़ा वापस नहीं जाना, चाहे पैदल ऊपर जाना पड़े, टॉप पे ज़रूर जाना है। अच्छा, तो बड़ा मज़ा आया। हालांकि बुजुर्ग थे हमारे साथ, तो मज़ा ही आ गया, लेकिन चाचा का सूरत हाल पूछ नहीं अब ये थक तो गए हैं, लेकिन जो इधर के व्यूज़ ये ले रहे हैं, अगर वापस चले जाते तो वो तो नहीं आते थे ना। हाँ। असल में चाचा जी ने बहुत एंजॉय किया है, पूरी जिंदगी में इन्होंने इतना एंजॉय नहीं किया जितना इन्होंने ये एक दिन में, और इंशाल्लाह अगले 2 दिनों में ये करेंगे। ये पहले घर से कभी बाहर नहीं निकले थे और पहली दफा ये टूर कर रहे हैं और बहुत एंजॉय कर रहे हैं। मेरे ख्याल में ये अब भी घर से नहीं निकलेगा, सोएगा ये थके हुए ना। हाँ, थकावट की वजह से। आपकी बात में ऐसी बात नहीं है, कुदरत को जो नज़ारे हैं, जो अल्लाह पाक ने जो खूबसूरत चीज़ें बनाई हैं, उनको देखना चाहिए। ये एक टूरिस्ट का और सयाह होने के नाते से हर किसी का फ़र्ज़ है। तो हम पाकिस्तानी हैं, हमारा ये मुल्क है, तो हमें देखना चाहिए कि हमारा मुल्क कितना खूबसूरत है, इसमें कैसे कैसे नज़ारे हैं। लेकिन अल्लाह पाक हर किसी को ये तौफीक नहीं देता। कुछ गरीब होते हैं, वो नहीं आ सकते, लेकिन जिन्हें अल्लाह पाक तौफीक देता है और वक़्त देता है, वो ज़रूर आते हैं, एंजॉय करते हैं, अपने बच्चों को भी लेकर आते हैं। हमने देखा है छोटे छोटे बच्चे भी साथ हैं, फैमिली साथ हैं, लोग एंजॉय करने आए हैं। तो इसका मकसद ये कोई फजूल खर्ची नहीं है, अल्लाह पाक की कुदरत के नज़ारे देखने जो, ये भी सवाब का काम है। ज़बरदस्त, थैंक यू चाचा, अल्लाह आपको खुश रखे। ये बच्चे साथ आए हैं, इनके साथ ये देखा हनान बेटा इधर आओ, आपका इंटरव्यू है इधर। क्या कहेंगे मलम जब आए हैं, किधर से आए हैं, नाम क्या है आपका? नाम अब्दुल हनान। कहाँ से आए हैं आप? लाहौर से। तो कैसे लगा यहाँ के, ये पहाड़ देखिए, बड़े बड़े दरख्त देखिए? अच्छा लगा, खूबसूरत इलाका, खूबसूरत। ज़बरदस्त, थैंक यू जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। किधर से है, नाम क्या है? हम लोग इस्लामाबाद से हैं। जी, क्या नाम है? मास। तो कैसे लगा यहाँ मलम जबा? माहौल तो यहाँ काफ़ी अच्छा है, हमने काफ़ी एंटरटेन किया है यहाँ पे आके, और बाकी ऊपर गए हैं, ऊपर भी काफ़ी अच्छा माहौल था। बहुत अच्छा व्यू था, काफ़ी मतलब प्यारा पॉइंट भी था, और हमने ये भी सुना है कि यहाँ पर स्नो स्काई डाइविंग होती, तो उस लिहाज से बाकी हम, अब हमारी ख्वाहिश है कि हम सर्दियों में भी आएँ और वो स्नो स्काई डाइविंग देखें। अभी तो चेयर लिफ्ट तो बंद है ना, पैदल चलना पड़ता है, तो कैसे लगा पैदल जाने के लिहाज से? तो हम यही कहेंगे कि लिफ्ट बेहतर है, क्योंकि जो पैदल जाते हैं ऊपर वो थक के जाते हैं, वापसी पे भागते हुए आते हैं जो। लेकिन दूसरा ये भी है कि ऊपर जाके जो व्यू है वो भी बहुत अच्छा है। ज़बरदस्त। قدرمنو دا اوس مونږ بالکل ټاپ ته چې راوختو، هغه چې څومره پاڼې وي هغه مونږ ووالې د لار باندې دې اړخ ته، د دې نه دې خوا چې ټوله شنګله ښکارېږي، د شنګلې علاقه غرونه دي، دې اړخ ته که تاسو وګورئ هغه د ګلګت بلتستان غرونه ښکارېږي، او په دې طرف باندې که تاسو وګورئ دې اړخ ته نو سوات ته چې ټوله هغه د سوات سیند ښکارېږي، تاسو ته به ښکاري. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। زه د همدم ټیم ډېر زیات شکرګزار یم چې ټیم کې موږ له وخت راکړ او موږ ملم جبې ته راغلي وو ملګرو سره، او ډېر زبردست ماحول دی دلته، او موږ په پوړو راخوتو، ډېر ستړي هم شو او ډېره مزه یې وکړه. जी د دې وخت کې موږ سره د دې ځای یو مقامي کس ولاړ. السلام علیکم چاچا. وعلیکم السلام. تاسو نوم دی جی؟ سرور علي. او د دې ځای د دې ځای ضلع شانګلي جی. خاجي ښه. نو دا چې لیفټ بندي دي کنه، ډېر خلک فریاد کوي دي چې څه وجه ولې بندي کړي؟ بھائی جان د دې نه مخکې په دې باندې انټری ټیکس 300 روپۍ هغه په عوامو کې داخل کو، د سوات د منګورې سړي نه به هم کې دغه اغوستل ټیکس اغوستو، د بټخیلې کس نه به هم اغوسته، موږ چې به هم په دې لارې به راتللو تنګولو به پوه شوې، په دې وجه باندې په عوامو کې داخل کو، د هغې نه پس بیا عوامو کې وګټو دي د کار نه دغه چې کوم دی شپږمې د روژې نه شپږ ورځې مخکې د خپل چیرلیف بند کړی دی، وایي په دغه مسله وجې که ټیکس بیا شروع شي نو بیا به کولاو شي. یاره انشاءالله تعالی چې بیا به شروع شي.
کولا یاره دا وجه ده د مخکې د 300 انټری فیس په اخیستو نه راتلو نو د خلکو په کیسه مقامي خلکو نو هغه 300 روپۍ انټری فیس ختم شو دا نه بعد د مقامي خلک چې کوم د کاروبار کوي نو هغه د خپل کاروبار نه وسته بسم الله الرحمن الرحیم زمانم فدا دی موږ د لوړ دیر نه راغلي او ډېر ښایسته ځای دی ملم ځای پس چانس باندې رالو او دې ځای کې موسم خلک ښایست پکې نیچرلی بیوټي ده ډېر ښایسته ځای دی زه ټولو پښتنو ته یا بار کم خلک چې دي هغو ته وایم راشئ دا ځای ووینئ او سړی زړه پکې ډېر خوشحالېږي بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم سلیمان عزیز دی د لوړ دیر نه راغلی یم ماشاءالله ځای ډېر ښایسته دی ملم جبا د ټوریزم لپاره ډېر ښایسته ځای دی بل حکومت مونږ ډېر زیات مشکور یو چې دا روډ جوړ کړو خو اوس کوم چې لیفټ چې بند دی چې دا کولاو شي او بل ټیکسونه چې دا کم کړي شي انشاءالله چې ډېر زیات خلک پر راځي قابل برداشت دی خلک نشي برداشت کولی دا ټیکس کم شي کله دا ټیکس کم شي نو امید دی چې دا چیز به بحال شي خلکو ته به ریلیف راشي خپل کور بچه په الله ته ورکړي اجازه ته وګورئ